लेकिन नुसरत साहब, मेरी इंटरप्रिटेशन इसमें जो मुझे समझ आई है वो ये है कि कल तक अगर हमने तुम्हारा लाडलापन भुगता था तो आज तुम भी भुगत लो। मुझे तो ये समझ आ रही है। आप इसकी क्या इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं राना साहब के बयान की? एक्सप्लिसिटली ये भी कह रहे हैं कि हम आइंदा जो उनके साथ इन दिनों हो रहा है उसके लिए भी तैयार कर रहे हैं। उसके लिए भी देखिए ना कहीं ये विशेष साइकिल तो ख़त्म होना चाहिए ना। लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि ये जो सहूलतकारी की बात हो रही है ना, आई मीन टू बी ऑनेस्ट, टू बी फेयर टू देम, उसमें गालिबन ज़्यादा जो है वो जो अदालती हवालों से कुछ इनकी मुश्किलात वगैरह आसान हो रही हैं और उसके पीछे एक तारीख़ है भी। लेकिन बहरहाल ये तो बहुत न्यूट्रल लोग भी ये कह रहे हैं कि पंजाब की हद तक जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो काफ़ी इन लोगों का साथ दे रही है। और जैसे अभी हदबंदियाँ हुई हैं तो एक मुख्तसर सा पैमाना बना लेते हैं, अपने किसी रिसर्चर को कहिए कि वो तहकीक कर ले कि सबसे ज़्यादा दरख्वास्तें जो है इनके खिलाफ इन हदबंदियों के किन्होंने दी हैं। मिसाल के तौर पर अभी डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं, क्या ये अपनी हल्का बंदियों के साथ मुतमईन हैं, यानी तहरीक इंसाफ वाले? और जो बाकी जो दो यहाँ पे हैं तो क्या इनकी जमात ने उस पर एतराज़ात उठाए हैं या नहीं? तो हमारे पास एक पैमाना बन जाएगा कि अगर ये जो 3 हल्के इस्लामाबाद में हैं इसमें अगर PMLN ने एतराज़ात उठाए हैं नए हल्का बंदी में तो फिर तो यकीनन ये नहीं। मैंने एक आखिर कुछ तो बैरोमीटर नहीं देखे डॉक्टर साहब, मैंने ये देखा है कि आप जैसे लोग अपने दोस्तों से अब मैं तंग आ गया हूँ, इसलिए कि मैं टेलीविजन पे कुछ कह रहा होता हूँ, आप उसको इस तरह स्माइल मारते हैं या इंटरप्रेट करते हैं कि जैसे मैंने तखरीबकारी कर रहा हूँ। हालांकि मैंने एक सिंपल सा आपसे जो है वो प्लीज ये ऐसे मत करें, खुदा का वास्ता है। अगर मैं आ गया हूँ वापस टीवी पे और अभी तक मैं बोल लेता हूँ तो आप क्यों चलते हैं मुझसे? क्यों आप मेरे यानी प्रोफेशन के आप यानी खराब हो रहे हैं? मैं आपको देखिए, अच्छा नहीं, आप मुझे बताएं क्या यानी जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या मैंने गलत बात की है कि भाई ये एक पैमाना बना लेते हैं स्टैंडर्ड के अभी हल्का बंदियां हुई हैं, इस्लामाबाद के 3 हल्के हैं, सबसे ज्यादा शिकायतें इस हल्का बंदी के खिलाफ किस जमात की? अगर वो मिल जाए तो हमें पता चल जाएगा कि कौन ने लाड़ ले, इतनी सी बात है। ये जो है ये हम इसका थैंक यू वेरी मच। ठीक है, नहीं मैं इस पे आई एम ग्लैड दैट यू अंडरस्टूड फाइनली इंस्टेड ऑफ जोकिंग। वी आर ऑन द सेम पेज। आज आप किसी से बात कर लें PMLN में, आई एम स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट PMLN, और उनसे आप लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करें और कहें कि जी इनको जलसों की इजाज़त नहीं मिल रही, ये नहीं हो रहा, तो वो आपसे ये नहीं कहेंगे कि जी इनको बिल्कुल इजाज़त मिलनी चाहिए या जो A के लिए है पैमाना वही B के लिए होना चाहिए। वो आपको याद कराएंगे, भाई याद करो 2018 में हमने फिर भी 123 सीट्स निकाली थी, जितना कुछ हो गया था। जब तक हम इस पॉइंट पे नहीं आएंगे कि जो कल हो रहा था वो गलत था, हम इस से आगे निकल सकेंगे? हम जो ख्वाह हैं कि जी आगे जो है वो डेमोक्रेसी जो है वो परवान चढ़े और हमारे मुल्क में जो है वो हम आगे की तरफ निकलें, वो क्या हम बढ़ सकेंगे या विश्व साइकिल चलता रहेगा? देखिए, हम सीखने को तैयार ही नहीं होते और इस हवाले से 1950 से ये चल रहा था साइकिल। दरमियान में हमारा ख्याल था कि यार चलो कुछ हालात शायद अब किए कि जी, उसके बाद ये हुआ कि यार असम्बलियों ने मुद्दत अपनी मुकम्मल करना शुरू कर दी तो वज़ीर आज़म बदलना शुरू हो गए, लेकिन एक पार्टी की हुकूमत रही। अब के एक तजुर्बा 1 स्टेप फॉरवर्ड हो गया है कि असम्बली 5 साल पूरे करती है, लेकिन एक जमात जो इक़्तिदार में होती है वो फारिग हो जाती है और उसके जो एलाइज होते हैं वो दूसरे के साथ मिलकर हुकूमत बना लेते हैं, जो हाल ही में जो 16 महीने का तजुर्बा हुआ है। अब मेरा ख्याल है कि शायद अब ये तजुर्बा हो रहा होगा कि हमने बाकी सारे तजुर्बे कर लिए हैं तो क्यों ना एक 1 पार्टी गवर्नमेंट की राह बनाई जाए। आफ्टर ऑल हमारा दोस्त है, चीन अपना यार है, उस पर जानिसार है, वहाँ 1 पार्टी सिस्टम है। शायद अगर कोई ऐसा कोई कर रहा हो, आप फिर मैंने देखा है कि यू आर मेकिंग मी कॉन्शियस। मैंने तो कुछ कहा नहीं है, मैं अगर आप मुझसे इसको प्लेजेंट्री कहते हैं। अब मैं आपको क्या गुस्से से देखूं कि आप ये क्या बात कर रहे हैं? मैं तो सिर्फ प्लेजेंट्री चले, मैं बहरहाल ये अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए, जब अगर तो आप इस नुक्ता नज़र से बात देखेंगी तो यू आर 100% राइट। इस पे देखिए कोई डिसएग्रीमेंट की गुंजाइश ही नहीं है कि वी हैव टू मूव ऑन। मेरा अपना ख्याल है जो लेवल प्लेइंग फील्ड की जो असल बात हो रही है उसका मुद्दा ये नहीं है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन किसके साथ है, कौन किसके साथ कर रहा है। हो ये रहा है, जो मेरा अपना ख्याल है कि हमारे जो तहरीक इंसाफ के मेहमान हैं वो भी खुल के नहीं बता रहे हैं। हो ये रहा है कि इस पार्टी को उम्मीदवारों से महरूम किया जा रहा है। वो अचानक कहीं गायब हो जाते हैं और फिर वो अचानक एक दिन कोई एतराफ़ी इंटरव्यू देने आ जाते हैं। अब बजाय उस पर फोकस करने के ये बताते हैं कि जी ये अनहोली अलायंसेस हो रहे हैं, ये हो रहे हैं। अब उसके बारे में भी डॉक्टर साहब मैंने ईमानदारी से बहुत सोचा। देखिए,
ہمارے ہاں یہ بھی تو واقعہ ہوا نا، بہت رات گئے، ایک شخص تھا بیچارہ حنیف عباسی، اس کو اور کیسی سزا، وہ بھی جی منشیات میں، اس کو کیسے رات کو آئی بلیو 10 یا 11 بجے یہ فیصلہ آیا تھا، 11 بجے. ہاں دوسری طرف ان کے جو وہاں پہ مخالف ہیں، ان کے امیدوار کے حلقوں میں ترقیاتی کام دیکھنے فارمر چیف جسٹس جا رہے تھے. تو یہ بھی ہوا ہے نا ہمارے معاشرے میں. ان کو بابر احمدہ کہتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو چونکہ ان کے ساتھ یہ ہوا تھا لہٰذا تو ادھر بھی جن لوگوں نے اس کا وہ یہ غلط بات ہے. میرا اپنا خیال ہے کہ پیسج آف ٹائم زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ہونا چاہیے تھا. مطلب وہ کتنا اچھا طریقہ تھا کہ مسلم لیگ کے بندے توڑنے تھے، بہت اطمینان سے مختوم خسرو بختیار صاحب کی قیادت میں بنایا گیا جنوبی پنجاب محاذ. اس کے بعد جہانگیر ایئر لائن ایکٹیو ہوئی، ان کے پاس گئے، ان کو لائے بنی گالا، ان کے گلے میں رومال پہلایا، انہوں نے اپنے آپ کو، اور بالآخر سارے جو ہے وہ ادغام ہو گیا اور ٹچ بٹنوں کی جوڑوں کی طرح وہ مل گئے پنجاب. بالکل. اب اس دفعہ اس سے زیادہ ایڈوانس ہونا چاہیے تھا کہ سوفسٹیکیٹڈ. اب یہ ہے کہ میٹالک وہ کیا ہونا چاہیے تھا اس دفعہ ٹچ بٹن کے بعد؟ کیا وہ بھائی اب تو یعنی کہ دیکھیے نا، اب تو یہ ہے کہ آپ یوں آپ نے کیا تو ٹک مل گئے. ہاں وہ جو میگنیٹک، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، تو زیادہ سوفسٹیکیٹڈ لگے، زیادہ لگے کہ یار چیزیں بہت سموتھلی ہو رہی ہیں. اب لگ رہا ہے کہ کوئی ڈنڈا ماری کچھ تھوڑی بہت شاید وہ کرنا پڑ رہی ہے. یا یہ ہوتا ہے کہ جو پہلے حلے میں جاتے ہیں تو کچھ وعدے وعید کراتے ہیں، بعد میں کہتے ہیں کہ نہیں یار چلو اب ہم مکر جائیں تو اگلے کہتے ہیں مکر تو نہیں دیں گے. پھر اب کیا کہہ سکتے ہیں اس کے بارے میں، کو بات آئے گی تو کہیں گے. لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ ود دا پیسج آف ٹائم انلیس یو آر ولنگ ٹو گیو ان، کوئی آپ کے ساتھ زیادتی بھی نہیں کر سکتا. اس کی ایک میں بڑی مثال دیتا ہوں کہ بہرحال کوئی پسند کرے یا نہ کرے، سزا ہو چکی تھی. نواز شریف صاحب اپنی اہلیہ کو بستر مرگ پر چھوڑ کر اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے لاہور ایئرپورٹ اترے. تو پھر اس کا مقابلہ کرے نا، پھر شکایتیں بھی نہیں کرنی چاہیے. میں یہ کہوں، کیا یہ کہنے کے بعد آپ اس بات کو رول آؤٹ کرتی ہیں کہ پاکستان میں کیوس پھیلانے والی قوتیں نہیں ہیں؟ پاکستان کے اندر مسلسل جو ہے اس بات کے لیے کچھ قوتیں مسلسل کام نہیں کر رہی گزشتہ چند دنوں سے یہاں کیوس پھیلے. دوسری بات میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ پلیز ہماری نیک نیتی ناٹ وتھ اسٹینڈنگ، خدا کے لیے ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ اس وقت اس ملک میں آگ بھڑکانے کو بہت ساری قوتیں ہیں. آئی ایز اے کنسرنڈ پاکستانی میں چاہتا ہوں کہ اسٹیبلٹی کی طرف بات بڑھے. کوئی بندہ چلا گیا کورٹ میں، آپ کیسے روکو گے اس کو؟ یہ بات تو مان رہے ہیں نا ہمارے دونوں دوست کہ بھئی ہاں راستہ تو ہے نہیں، کوئی آئین میں لکھا تو نہیں ہوا، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، اور جو بھی راستہ نکلا ہم مان لیں گے. میں ان دونوں کی نیت پہ پورا اعتبار کرتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب بھی اور گور صاحب بھی جو فرما رہے ہیں درست کہہ رہے ہیں، اور ان کی قیادت بھی یہ سوچ رہی ہوگی. لیکن دے آر ناٹ دی اونلی اسٹیک ہولڈرز نا، گن ڈالنے والے تو بہت سارے ہو سکتے ہیں. میں صرف اتنا عرض کر رہا ہوں. I hope I explained myself. You did. اب میں اس پہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتی، پھر آپ کہیں گے کہ میں جو ہے اور سملرلی اسی طرح جو میں مولانا فضل الرحمان کی جس بات پہ آپ کو فوکس کرنا چاہیے، اگر میں جان کی امان پاتے ہوئے آپ سے عرض کرتا ہوں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں بھی اپنے حلقے میں نہیں جا سکتا، اگلا پوائنٹ یہی تھا میرا، اور میرا مخالف بھی نہیں جا سکتا. بالکل. اور یہ بات لیکن لاہور اور اسلام آباد والوں کو نظر نہیں آئی.